Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. I am discuss the novel Crime and Punishment. Crime and Punishment is the Russian novel is written by Dostoevsky. क्राइम एंड पनिशमेंट 1850 की दहाई में सेंट पीटर्सबर्ग के शहर में तश्कील पाता है, जहां एक साबका तालिब इल्म रस्कोल्निकोव ज़हनी तनाव में मुब्तला होता है। वो इस शहर में आवारागर्दी करता है, कुछ खाता पीता नहीं है, एक अजीबोगरीब मनसूबा बनाता है जिसको वो एक दोपहर के वक्त मुकम्मल करना चाहता है। एक रोज़ वो एक बूढ़ी औरत एलोना जो पाउन ब्रोकर होती है उसके पास जाता है और अपने वालिद की घड़ी देता है ताकि उसको कुछ पैसे मिल सकें। और उससे पैसे लेता है और चला जाता है, और वो सोचता है कि अगर इस औरत को कत्ल कर दिया जाए तो उससे बहुत से लोगों का फ़ायदा हो जाएगा। वो एक शराब खाने में चला जाता है, वहाँ पर उसको एक शख्स मिलता है जो 3 दिन से बैठा शराब पी रहा होता है, और वो अपने घरेलू हालात के बारे में से बताता है, अपनी बीवी के बारे में बताता है कि वो डर के मारे 3 दिन हो गए यहीं बैठा है और वो कर नहीं जा रहा, और अपनी बेटी सोनिया के बारे में बताता है कि वो जिस्म फरोशी का धंधा करती है कि गुर्बत की वजह से कर रही है, और वो अपने आप को उसके आगे मज़लूम बना के पेश करता है। ये वहाँ वापस आता है और फिर पता चल एक ख़त मिलता है जिसमें इसकी वालदा फिर इसे बताती है कि तुम्हारी बहन की एंगेजमेंट हो गई है, और वो एक गवर्नमेंट ऑफिसर है जिससे हुई है, लेवन उसका नाम है। ये बूढ़ी औरत के घर में जाकर उस बूढ़ी औरत को कत्ल कर देता है, और वापसी पर निकल ही रहा उसकी बहन इसे देख लेती है, ये उसकी बहन को भी कत्ल कर देता है। कमरा बंद करके जब बाहर निकल रहा होता है अब और अपने कमरे की तरफ जा रहा होता है, तो 2 लोग जो पेंट कर रहे हो तो आपस में लड़ झगड़ रहे होते वो इसे देख लेते हैं। बकिया नोवेल रस्कोल्निकोव के जुर्म के गिर्द मुहित है। ये अपने दोस्तों, घर वालों और पुलिस स्टेशन पोरीफाइड के साथ ताल्लुकात का अहाता करता है। रस्कोल्निकोव जल्द ही तमाम सबूत मिटा देता है। बूढ़ी औरत के घर से चोरी की गई चीज़ों को एक पहाड़ी के तह में वाक़या वीरान कब्रिस्तान में छुपा देता है, और इसको पुलिस हेडक्वार्टर बुलाया जाता है। वो बहुत ज़्यादा परेशान होता है, लेकिन वहाँ पहुँच जाता है। वहाँ जाकर इसे पता चलता है कि यहाँ माजरा ही कुछ और है। उसे अपने लैंडलॉर्ड के साथ किसी झगड़े पर पूछताछ के लिए बुलाया गया था कि जब पुलिस इन 2 बूढ़ी औरतों के कत्ल के बारे में बात करती है तो ये वहाँ पर बेहोश हो जाता है। बाद में इसका दोस्त यूनिवर्सिटी का दोस्त होता है, रेस्क्ले इसके घर पहुँचता है और इसकी तीमारदारी करता है, इसकी बीमारी और बाकी मामलात में इसकी मदद भी करता है। बाद में इसकी बहन का मंगेतर रस्कोल्निकोव लेवन को आप मिलने के लिए इसके घर आता है। इस दौरान इन दोनों के दरमियान बहस व तकरार बहुत ज़्यादा होती है, और रस्कोल्निकोव इसको कहता है कि किसी सूरत अपनी बहन की शादी इस शख्स से नहीं होने दूंगा। बाद में रस्कोल्निकोव की पुलिस स्टेशन क्लर्क ज़ेमोटा से अजीबोगरीब बातचीत होती है, जहां वो इसको कहता है कि हो सकता है मैंने इस बूढ़ी औरत का कत्ल किया हो। बाद में इसको पता चलता है कि शराबी जो होता है वो एक वैन के पहिए के नीचे आकर हलाक हो गया। वो इसके घर जाता है, बच्चों को खाने के लिए कुछ पैसे और इसकी वाइफ को तदफीन के लिए कुछ पैसे देकर आता है। दानिया इसके पास पीटर्सबर्ग पहुंच जाती है। रस्कोल्निकोव की ज़ाहरी हालत देखकर खौफज़दा हो जाते हैं, इनको लगता है ये पागल हो चुका है। रस्कोल्निकोव पुलिस ऑफिसर प्यूरीफाइड से मुलाकात करता है, जिस पर अफसर इसको कहता है कि अपना जुर्म मान ले। कत्ल वाले दिन बूढ़ी औरत पाउन ब्रोकर के घर गया था। रस्कोल्निकोव से मिलता है और कहता है कि इसकी बहन दानिया इसकी मोहब्बत बिल्कुल हकीकी और असली है, और वो अब इस इमारत में रहता है जहाँ सोनिया रहती है। लेवन शादी की बात करने के लिए रस्कोल्निकोव दानिया और पुलिस से मिलता है, लेकिन वो दानिया से हकारत अंगेज लहजे में बात करता है, जिस पर इसकी मंगनी टूट जाती है। रस्कोल्निकोव की मुलाकात सोनिया से होती है, और वो इसे कहती है कि मेरे लिए लेवर की कहानी सुनाओ, वो शख्स जिसे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने मुर्दे से ज़िंदा किया था। फिर रस्कोल्निकोव तन्हा प्यूरीफाइड के दफ्तर जाता है। ये पुलिस ऑफिसर है
جہاں پیوریفائر اس پر انویسٹیگیشن کی مختلف تکنیک آزماتا ہے، اس کے ریمانڈ لے کے ٹارچر کرتے ہیں یا ذہنی طور پہ باتیں نکلوانے کی کوشش کرتا ہے، اور اسے کہتا ہے یا تو مجھ پر فرد جرم عائد کر دو یا مجھے آزاد کر دو۔ اس تکلیف کو برداشت نہیں کر سکتا۔ پیوریفائر اسے کہتا ہے کہ تمہارے لیے ایک سرپرائز ہے، یعنی کہ ایک گواہ ہے جو کہتا ہے کہ وہ اصلی قاتل کو جانتا ہے۔ پیوریفائر دروازہ کھولتا ہے اور پینٹر نیکولائی اندر آتا ہے۔ وہ قتل کا اعتراف کرتا ہے، جس پر پیوریفائر پریشان ہو جاتا ہے، جو پولیس افسر ہوتا ہے۔ راسکولنیکال بھی اس کی طرف تکتا رہ جاتا ہے۔ بعد میں راسکول کو بھی چھوڑ دیا جاتا ہے۔ پیوریفائر اسے کہتا ہے کہ جلد ہی دوبارہ ملاقات ہوگی۔ الیون شرابی کے جنازے میں اس کی شرکت کرتا ہے اور اعلان کرتا ہے کہ فونیا نے 100 روبیل چرائے ہیں۔ یہ روبیل وہاں کی کرنسی ہے، رشین کرنسی ہے۔ اس کا روم میٹ انکشاف کرتا ہے کہ لیون نے جان بوجھ کر اس پر الزام لگایا تھا۔ اس پر لیون گھر سے چلا جاتا ہے۔ گھر میں شور ہوتا ہے اور مالک وہاں پہنچ جاتا ہے اور اسے گھر سے نکال دیتا ہے۔ کیتھرین اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو لے کر گھر سے نکل جاتی ہے اور گلیوں میں بھیک مانگتی ہے۔ اسی اضطراب اور کرب میں بیمار ہو کر آخر کار وفات پا جاتی ہے۔ اسی دوران راسکولنیکال فونیا کے گھر جاتا ہے اور اعتراف کرتا ہے کہ اس نے دونوں عورتوں کا قتل کیا تھا۔ فونیا یہ سن کر غمگین ہو جاتی ہے اور حیران بھی، لیکن اس کو بچانے کا وعدہ کرتی۔ واپسی پر فونیا اسے کہتا ہے کہ اس نے قتل کے بارے میں اس اور فونیا کی بات سن لی تھی، کیونکہ اس کی رہائش فونیا کے ساتھ والے اپارٹمنٹ میں تھی۔ اب وہ راسکولنیکال کو بلیک میل کر کے اس کی بہن دانیہ سے شادی کا خواہش مند ہے۔ راسکولنیکال کافی دن تنہائی میں گزارتا ہے، جب پیوریفائر اسے ملنے آتا ہے اور کہتا ہے کہ تم ہی قاتل ہو، اور اسے سوچنے کے لیے 2 دن دیتا ہے، لیکن تجویز کرتا ہے کہ تم اپنے جرم کا اعتراف کر لو تاکہ تمہیں زیادہ سخت سزا نہ ملے۔ راسکول کی ملاقات فونیا سے ہوتی ہے۔ وہ دانیہ کے متعلق اپنے عزائم اسے بتاتا ہے۔ راسکولنیکال اپنی بہن کو بچانا چاہتا ہے اور خواہش کرتا ہے کہ فونیا سے اس کی ملاقات نہ ہو جو اسے بلیک میل کر رہا ہے، لیکن دانیہ اپنے بھائی کی مرضی کے خلاف اس سے ملتی ہے، جس پر وہ اس کا ریپ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ دانیہ اپنے ساتھ ایک پستول لے کر آتی ہے اور اس پر گولی چلا دیتی ہے، لیکن وہ بچ نکلتا ہے۔ وہ کہتی ہے کہ کبھی بھی اس کے ساتھ نہیں بھاگے گی، جس پر وہ باہر نکل جاتا ہے اور بعد میں مایوس ہو کر خودکشی کر لیتا ہے۔ راسکولنیکال اپنی بہن دانیہ کے ساتھ اپنے جرم کا اعتراف کرتا ہے، لیکن اپنی والدہ کو اپنے جرم کے بارے میں نہیں بتاتا۔ دانیہ اسے جرم پر پچھتانے کا کہتی ہے۔ راسکولنیکال پولیس اسٹیشن پہنچ کر وہاں موجود شخص گن پاؤڈر کے سامنے اپنے جرم کا اعتراف کر لیتا ہے، جو کہ پولیس چیف نیکوڈیم کا اسسٹنٹ ہے۔ ایپلیٹیوڈ میں یہ بتایا گیا ہے کہ راسکولنیکال کو 8 سال قید بامشقت سنا کر سائبیریا بھیج دیا جاتا ہے، جہاں فونیا اس کے ساتھ جاتی ہے۔ راسکول کی شادی دانیہ سے ہو جاتی ہے، جو اس کا دوست ہوتا ہے۔ اس کی بہن کی اس سے شادی ہو جاتی ہے اور والدہ اپنے بیٹے کے کرب اور غم میں وفات پا جاتی ہیں، جس میں راسکولنیکال کو اپنے جرم کا احساس ہوتا ہے اور اس کو فونیا کی اپنے لیے شدید محبت کا اندازہ ہوتا ہے۔ فونیا کی دی ہوئی گوسپیلز کی کتاب کو وہ کھولتا ہے اور دوبارہ زندگی میں بحالی کا وعدہ کرتا ہے۔